अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मेहमान खास और मैं हूं वकास कोरी। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में दो मेहमान खास जो हैं वो इस वक्त हमारे प्रोग्राम में शरीक हैं। मेरे साथ मौजूद हैं MPA मियां इमरान जावेद और बीबी वडेरी साहिबा, दो MPAs हैं पंजाब हुकूमत के। गुफ्तगू का आगाज करते हैं माजी से। बीबी वडेरी साहिबा, बताइएगा, मैंने इमरान भाई का तो इंटरव्यू किया हुआ है, तो अब मैं आप दोनों का एक साथ इंटरव्यू कर रहा हूँ। उस वक्त भी एक चीज डिस्कस हुई थी, मैं उसी से आगाज करूंगा कि लोग कहते हैं कि आप सिंध से आए और आप पंजाब के नहीं हैं, इसका तो जरा हकीकत बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वालेकुम अस्सलाम। बेटा, पहली बात तो ये है कि सिंध हो या लाहौर हो, पंजाब हो या KPK हो या बलोचिस्तान हो, हैं तो हम पाकिस्तानी। दूसरी बात ये है कि मेरा आबाई गांव हरूनाबाद, जिला बहावलनगर मेरा गांव है, और मेरी क्योंकि शादी सिंध में हुई थी तो मेरी फैमिली सिंध रहती थी, इसलिए सिंध गए थे और फिर 1990 में हम यहाँ लाहौर शिफ्ट हुए हैं। मैं पंजाब दी थी हैं। तो जब सियासी मुखालफिन को कोई एतराज नहीं मिलता तो फिर वो इस तरफ आ जाते हैं? कोई बात नहीं बेटा, मुखालफिन का काम होता है इस तरह की बातें करना, तो मुझे तो कभी इसमें कोई ऐसी फीलिंग नहीं आई। अपने सियासत के आगाज का बताएं, किस तरह आप मुस्लिम लीग नून से वाबस्ता हुई और किस तरह ये सिलसिला शुरू हुआ? वैसे तो बेटा बाय बर्थ मेरे जो वालिदैन थे वो मुस्लिम लीग थे, उस वक्त कोई नून मीम नहीं थी। तो 88 में जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और बेनज़ीर का इलेक्शन हुआ, बेनज़ीर जीत गई थी, पीपल्स पार्टी जीत गई थी, तो फिर बाद में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने 88 में जब दोबारा इलेक्शन हुए तो मियां साहब ने एक नारा लगाया था, जाग पंजाबी जाग, तेरी पग नू लग गया दाग। उस वक्त मैं सिंध थी, हैदराबाद थी, तो मैंने मियां साहब की बड़ी तस्वीर पग वाली लगाई हुई अपने घर। तो मुझे दुख हो रहा था कि मेरा कायद देखे पंजाबियों को जुगा रहा, तो मुझे अपने लोगों पे गुस्सा आ रहा था। मैं सबको कह रही थी ख्याल करो ख्याल करो। तो उस वक्त आपको पता सिंध वाले जो हैं वो तो जिए भुट्टो और सिंध के अलावा कोई बात ही नहीं करते, लेकिन फिर भी हमने वहाँ भी इतने मुश्किल टाइम में अपनी पार्टी का झंडा उठाया था। तो ये मुस्तफ़ा खार जो जतोई था, जो मुस्तफ़ा जतोई, वो वहाँ से इलेक्शन लड़ा था मोरो से। मुझे आज भी याद है, हम उनकी कैंपेन में गए थे, वहाँ से वो हार गया था। हमें सिंधियों ने टमाटर मारे, अंडे मारे, तो फिर वो वहाँ से हार गया था। तो मुस्तफ़ा खार की सीट पे कोट अद्दू से दोबारा उनको इलेक्शन लड़ाया था और वो जीता था। आपको पता कि जतोई शॉर्ट टाइम के लिए वजीर आजम भी बने थे। इस तरह मेरा आगाज हुआ। मुस्लिम लीग नून में आपका जब आगाज हुआ तो उस वक्त मियां साहब से या कौन सी लीगी क़यादत से आपका राब्ता हुआ और किस तरह फिर आप आहिस्ता आहिस्ता, ये सफर कैसा रहा आपका? उस वक्त मैं सिंध में थी, राब्ता तो नहीं हुआ था, लेकिन एक अज़म था अपने मुल्क के लिए, अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए। तो जहाँ भी मियां साहब थे हम समझते थे हमारे साथ हैं, हम उनके बाजू हैं, हम अपने कायद के बाजू बन के लड़े हैं। हमेशा मैं अपने कायद का, अपनी CM साहिबा का, मैं उनको प्यार से बॉस कहती हूँ CM साहिबा को, तो मैं हमेशा कहती हूँ कि मैं आपकी सिपाही हूँ, मुझे ये MPA और इस तरह की चीज़ों से कोई लेना देना नहीं, मैं आपकी सिपाही हूँ। मैंने आपका एक इंटरव्यू देखा था, उस इंटरव्यू में आप कह रही थी कि एक ख्वाब था कि आपने अपने बेटे को MPA बनाना है। वो क्या था, वो डिटेल में बताइए। जब मैं शुरू हुई इधर लाहौर आ गए, फिर 94 में मियां साहब को मिले थे, तो फिर बाकायदा आगाज किया सियासत का। तो फिर इधर छोटे मोटे काम करते थे वेलफेयर के, ये शादेवाल के पास हमारा ऑफिस था मेन पे। मैं बिजनेस भी खुद करती हूँ अपने बेटे के साथ। तो बेटा बहुत एक्टिव था, फिर लाहौर का नायब सदर बनाया यूथ का बेटे को। तो इतना काम किया बेटा, फिर इतना काम किया पार्टी के लिए, मतलब जहाँ भी गए जाना था, जहाँ भी गए हर जगह अपनी पार्टी के साथ, अपने लीडरान के साथ, अपने कोशिश की अपने कायदीन के पीछे चले। तो फिर मुझे बड़ा था कि मेरी ख्वाहिश थी कि मेरा बेटा भी इतनी भाग दौड़ करता है और इतना सिंसियर है अपनी पार्टी के साथ और अपने मुल्क की खिदमत के लिए इतना लॉयल है, तो मैं अपने बेटे का हाथ पकड़ के असम्बलियों तक पहुँचाऊँ, अवानों तक पहुँचे और हमारी अवाम की आवाज़ बने। तो अल्लाह ने मेरा ख्वाब पूरा किया। कैसे पूरा हुआ?
محنت سے اللہ محنت آپ نے جب بات کی اپنی باس سے، جنہیں آپ اپنی باس کہتے ہیں، وزیر اعلیٰ مریم نواز سے، جی، تو کیا ان کا کیا ریئیکشن تھا؟ تھوڑا سا بتائیے، ہمارے ناظرین سننا چاہیں گے کہ آپ نے کس طرح انہیں جا کے یہ کنونس کیا یا انہیں کہا کہ میرے بیٹے نے اتنا کام کیا، کیا واقعہ کیا ہوا؟ بیٹا کام ہی بول رہے تھے ہمارے. آپ نے میرا انٹرویو سنا ہوگا، جو میں جب یہ جو ابھی جو الیکشن گزرے ہیں جنرل، جب ہمارا انٹرویو تھا پورا پاکستان کے لوگ بیٹھے تھے، خواتین کا جب انٹرویو تھا، تو میرے لیے جو میری قائد نے، میرے باس نے جو الفاظ کہے، میں ان کو لفظوں میں تو بیان نہیں کر سکتی، شاید آپ نے سنے ہوں. اور رہی بات بیٹے کی، تو ہم کام ہی ہمارے اتنے تھے، کام بولتے تھے، پہلے ہی بول رہے تھے. اور میں نے اپنی خواہش بھی اپنے باس کے لیے کہا کہ میری خواہش ہے کہ میں اپنے بیٹے کا ہاتھ پکڑ کے اسمبلی جاؤں، اور انہوں نے پورا کیا. میرے قائدین کی میں بہت مشکور ہوں، ان کا میرے اوپر احسان ہے کہ میری زندگی میں میرا یہ خواب پورا ہوا. عمران بھائی ویلکم ٹو مہمان خاص. اور اگین آپ کا تو دوسرا انٹرویو ہم کر رہے ہیں، آپ کے حلقے میں بھی جا کے کیا ہے. بالکل اس وقت آپ نے ریڑیاں تقسیم کی تھیں، بڑی اچھی ماڈل ریڑیاں. اب آپ تھوڑا سا مجھے پہلے یہ بتائیں کہ مزید کیا کیا آپ نے، جو آپ کا حلقہ ہے PP 163، اس میں کیا کیا ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں؟ دیکھیں جی، الحمدللہ آج تو آپ پورے پنجاب میں جو ہے ڈیولپمنٹ کا اور ترقیاتی کاموں کا ایک جال بچھا ہوا ہے، اور بیوٹیفیکیشن آف پنجاب سے لے کر اسکول کالجز ہو جائیں، پینے کا صاف پانی کے جو ہمارے فلٹریشن پلانٹس تھے وہ بند پڑے تھے وہ چل پڑے ہیں، ایسے سیوریج کا کام ہو رہا ہے، سوئی گیس کا کام ہو رہا ہے، واٹر سپلائی کا کام ہو رہا ہے، روڈز پہ کام ہو رہا ہے، اسکول بن رہے ہیں. میرے حلقے میں ایک آٹزم انسٹیٹیوٹ بن رہا ہے، اور اسی طرح سے وہاں پہ بایو گیس کا پلانٹ جو ہے وہ ہمارے گوالا کلونی کیونکہ وہاں پہ اس کی ضرورت تھی وہ بن رہے ہیں. کالجز ایک نیا ملا ہے، اسکولز کی رینوویشنز ہو رہی ہے، ہاسپٹلز ہو رہے ہیں. مطلب کوئی ایسا کام نہیں ہے، کوئی زندگی کا کسی بھی آپ شعبے کی طرف گزرتے ہیں تو سوچتے ہیں تو وہاں پہ آج وزیر پنجاب محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں، ان کے ویژن کو لے کے ادارے اور مسلم لیگ نون کے جو ہم ورکرز ہیں، ہم سارے مل کے آج قوم کی خدمت کر رہے ہیں، اسپیشلی اس پنجاب کو سنوارنے کے لیے. عمران بھائی اس وقت آپ کی والدہ بھی ساتھ ہیں، اور سیاست میں جو ہے آپ دونوں اس وقت ماشاءاللہ لاہور کی سیاست میں چھائے ہوئے ہیں. مجھے بتائیں، جب کوئی مشکل پیش آتی ہے سیاسی طور پہ، مشاورت کرنے کا وقت آتا ہے، تو آپ جو ہیں ان سے مشورہ لیتی ہیں یا یہ آپ سے مشورہ لیتی ہیں؟ دیکھیں، والدہ جو ہیں ماشاءاللہ بڑی ہیں، سمجھدار ہیں. ان کی چھتری کے نیچے، ان کے سائے کے اندر میں یہاں تک پہنچا ہوں. اور اوبویسلی سیاست ہو یا کوئی بھی گھر کا کام ہو، کوئی زندگی کا اہم فیصلہ ہو، چھوٹا ہو بڑا، تو یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہر انسان کی خوش نصیبی ہے کہ اگر وہ اپنی اس کے سر پہ اس کے والدین کا سایہ ہو، اور اگر وہ ان سے نہ مشورہ لے تو مشورہ تو ایک مطلب کہ بڑی بات ہو جاتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اپنے والدین کو بتانا چاہیے اور جو وہ حکم دیں اس پہ عمل کرنا چاہیے. آپ بی بی وڈیری صاحبہ کے ساتھ جو ہے وہ بزنس بھی مل کے کر رہے ہیں، کیا کیا آپ بزنس کر رہے ہیں؟ تھوڑا سا ہمارے ناظرین کو بتائیں، کیونکہ سیاست تو وہ کہتے ہیں گھر پھونک تماشا ہے، اسے آنا کچھ نہیں ہوتا. جی، بزنس میں کیا ہے؟ بزنس شروع سے ہی ہمارا جو ہے وہ ریئل اسٹیٹ کا ہے، اور ہم چھوٹی موٹے ہوتے ہیں، اپنی ڈیولپمنٹ کرتے ہیں، گھر کنسٹرکشن کرتے ہیں کمرشل، تو اس کو پھر جو وہاں سے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اچھا رزق دے دیتے ہیں. الحمدللہ، بڑا شکر ہے اللہ کا. لوگ اعتراض نہیں کرتے کہ یہ سیاست میں جو آپ آئے ہیں اور MPA بھی بنے ہیں اور ایک ہی فیملی کے 2 MPAs ہیں، یہ اس لیے اپنے بزنس کو زیادہ ترویج دینے کے لیے اس طرح کی باتیں لوگ کرتے ہیں؟ نہیں، ایسا کچھ نہیں کرتے، کیونکہ ہم اپنے جو حلقے کی خدمت ہے وہ ہم ہر روز کرتے ہیں، دن میں بھی کرتے ہیں، رات میں بھی کرتے ہیں. اور میاں صاحب قائد محترم کا جو نظریہ ہے، جو ان کا پیغام ہے، وہ ان تک پہنچاتے ہیں. تو الحمدللہ ابھی آپ چلیں گے ہمارے ساتھ، دیکھیں گے کہ حلقے کے اندر ایک خاندان کی طرح ایک مسلم لیگ نون کا خاندان یہاں بس رہا ہے.
فیملی کے لیے وقت ملتا ہے آپ کو؟ بہت مشکل ہوتا ہے، تو ویری ریئر. تو پھر ماں جی سے ڈانٹ پڑتی ہے کبھی بھی؟ ماں جی بھی ساتھ ہی ہوتی ہیں، ان کے پاس بھی نہیں ہوتا. ماں جی کبھی آپ نے سوچا کہ سیاست میں دونوں ہی چلے گئے تو فیملی کے لیے وقت نہیں نکل رہا؟ کبھی دل میں خیال آتا ہے؟ پتہ نہیں بیٹا، میں تھوڑی شروع سے سخت ہوں، تو مجھے نہیں ہوتا. جہاں میرا کام ہوتا ہے وہاں ہی میرا خاندان ہوتا ہے، وہاں ہی میرا ٹائم ہوتا ہے، وہ اسی کو میں انجوائے کرتی ہوں. تو میں ان کو بھی کہتی ہوں کہ جی اچھا، بچے بیچارے کرتے ہیں، وہ بار بار فون کرتے ہیں، بابا کدھر ہیں، امی آپ فون کریں، ہمارا فون نہیں اٹھا رہے. میں کہتی ہوں آ جائیں گے، چپ کر کے بیٹھو. سب سے زیادہ جو ہمیں الحمدللہ جو میاں صاحب کو جو ایج ملا ہے، میاں صاحب کی شادی اور اس سے چھوٹا جو میرا بیٹا، دونوں کی شادی نا ایک ہی گھر میں ہوئی ہے، دونوں بہنیں ہیں. تو وہ جو اس سے چھوٹا بیٹا ہے وہ لے جاتا ہے سب کو، مطلب اپنی فیملی کو، میاں صاحب کی فیملی کو کہیں باہر لے کے جانا ہو، شاپنگ کرانی ہو تو وہ لے جاتا ہے. لیکن جیسے لاہور سے باہر جانا ہو تو پھر میاں صاحب اپنی فیملی کو لے کے جاتے ہیں، مری لے جاتے ہیں، دبئی لے جاتے ہیں، ادھر ادھر کبھی ٹائم نکالتے ہیں بیچ میں سے. عمران بھائی کو تو آپ نے ایم پی اے کے لیے بات کر لی بوس سے، چھوٹے بیٹے کے لیے کب بات کرنی ہے؟ نہیں بس نہیں بہت ہے. دو ہی؟ ہاں بہت ہے. عمران بھائی آپ نے حلقے کے لیے تو اپنے کام بتائے ہیں، میں نے دیکھے بھی تھے. جب بجلی کا بل آتا ہے تو عام آدمی تکلیف میں آ جاتا ہے، وہ پھر کس طرح جب آپ سے آ کے شکوہ کرتے ہیں تو آپ اس کو کیا تسلی دیتے ہیں؟ دیکھیے، تسلی دینے کی بات نہیں ہے. آج جو پاکستان اس مشکل میں سے جو نکل کے آیا ہے تو اوبیسلی اس کے لیے تھوڑی سی مشکلات کاٹنی پڑیں گی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آج آپ دیکھیں کہ وہ جو بجلی کے یونٹس کا ریٹس تھے بہت ہائی تھے، اس کو نیچے کیا گیا، اور آئی پی پیز کے ساتھ جو ہے اس کو ری شیڈول کیا گیا، اس کے جو تھے ہمارے جو ریٹس تھے. تو اسی طرح سے آگے بھی اس پہ کام ہو رہا ہے. اسی طرح پنجاب میں محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ جو ہے وہ ایک عام آدمی کو جو سولر سکیم دی جا رہی ہے کہ وہ اپنے گھر میں ایک سولر اس کے فری آف کاسٹ لگ رہا ہے، اور جن کا کوئی اکنامیکل سفید پوش لوگ ہیں ان کو بلا سود جو ہے وہ سولر سکیمز ان کے لیے لانچ کی گئی ہیں. تو یہ آج الحمدللہ وہ کافی زیادہ جو لوگ ہیں، کافی آپ سمجھ لیں کہ ایک بڑی تعداد میں جو پنجاب کے عام لوگ ہیں ان کو اس چیز کا بینیفٹ ہوا ہے. ہاں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ آپ بالکل ٹھیک بات کر رہے ہیں کہ یہ ایک بڑی آج کے اس معاشرے میں ایک عام آدمی کے لیے ایک بڑا درد سر بنا ہوا ہے. بجلی کا بل ہو جائے، پیٹرول کی قیمتیں ہو جائیں، تو یہ انشاءاللہ تعالی جس طرح سے پرائم منسٹر صاحب نے آل اوور دی پاکستان جو ہے وہ ریٹس کو نیچے لے کے آئے تھے. آپ کو یاد ہی ہوگا آج سے کوئی 4-5 ماہ پہلے کی بات ہے، آئی پی پیز کے ساتھ بھی ری شیڈول کیا گیا. تو اس پہ اب بھی کام چل رہا ہے. آنے والے وقت میں یہ یونٹس کے ریٹس اور کم ہو جائیں گے. اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ یہ بجلی کے ان بلوں کی یہ جو آپ سمجھتے ہیں ریٹس، ہم آئی ایم ایف کے جو ہے جنگل میں بھی پھنسے ہوئے ہیں. ہم تو 2016 میں ان کو گڈ بائی کر گئے تھے، لیکن پھر آنے والی حکومت نے ان کے ساتھ معاہدہ کیا، اور اس معاہدے پہ جب پوری نہیں اتری تو وہ آج 10 گنا بڑی شرائط کے ساتھ وہ جو ہے ہمارا ان کے ساتھ ایک پروگرام چل رہا ہے. لیکن انشاءاللہ ہم امید سے ہیں، اور پاکستان کی قوم کو بھی یہ سمجھ لگ گئی ہے کہ میاں محمد نواز شریف کی قیادت میں شہباز شریف صاحب اور جس طرح سے مریم نواز شریف صاحبہ اور دوسرے لوگ کام کر رہے ہیں، تو آنے والے وقت میں انشاءاللہ ہم اس آئی ایم ایف کو بھی گڈ بائی کہیں گے. تو یہ بجلی کے بل بھی اور کم ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اور چیزیں اور سستی ہوں گی. پچھلے کچھ سالوں میں ہم نے دیکھا کہ جو نوجوان نسل تھی اس کی ایک ذہن سازی کی گئی. آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ پنجاب حکومت کے جو اقدامات ہیں ان سے اب نوجوان کا رویہ پازیٹیو ہوا ہے کچھ؟ نہیں، اس میں بہت فرق آیا ہے نا. دیکھیے، انہوں نے دیکھا کہ پچھلے جو 4 سال تھے اس میں جو ایک جماعت آئی جس کو مسلط کیا گیا، جس کو پاکستان کی بربادی کے لیے شاید وہ آئی تھی، میں تو یہ سمجھتا ہوں. پھر انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے تو نوجوانوں کو دہشت گردی پہ لگا دیا نا، بدتمیزی پہ لگا دیا. کوئی ان کو پازیٹیو ان کو رستہ نہیں بتایا، کوئی ان کے آنے والے فیوچر کے لیے کچھ نہیں کیا، مستقبل کے لیے کیا کیا. اگر وہ کیا تو وہ پہلے شہباز شریف صاحب ان کے لیے کام کر رہے تھے، اور آج مریم نواز شریف صاحبہ کر رہی ہیں. اگر آج
بزنس لونز مل رہے ہیں تو وہ نوجوانوں کے لیے مل رہے ہیں. اگر آج اسکول اور کالجز میں اسکالرشپ دی جا رہی ہے تو وہ نوجوانوں کے لیے اور ینگسٹرز کے لیے دی جا رہی ہے نا. اسی طرح سے اگر آج بات کی جا رہی ہے کہ انڈسٹری لگانی ہے, جابس اپرچونیٹیز نکالنی ہے, تو یہ وہ چیزیں ہیں جو یہ ساری میرا خیال ہے آنے والے نوجوانوں کا جو مستقبل ہے انہوں نے دیکھا ہے اس چیز کو. آج اگر لاہور میں ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے, پنجاب میں ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے, تو بھائی جو پچھلے دور میں لوگ تھے انہوں نے کیا کیا, آج کے نوجوان کو یہ پتہ لگ گیا. ہاں ٹھیک ہے, انہوں نے ایک جھوٹ کو اتنا زور سے سوشل میڈیا ایک نیا ٹرینڈ بنایا اور اس پہ لوگوں بچوں کو ان کے ذہن کے ساتھ کھیلے, ان کے مائنڈ کے ساتھ کھیلے. لیکن الحمدللہ ناؤ آئی تھنک سو کہ جو آج کا ینگسٹر ہے ہی نوز کہ کون پاکستان کا خیر خواہ ہے اور کس نے پاکستان کے لیے کام کیا, کس نے پاکستان کو تباہ کرنے کے لیے کام کیا. ناظرین ایک شارٹ بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا. بی بی وڈیری صاحبہ, نوجوان کے ذہن میں جو زہر ہے وہ کس طرح نکلے؟ بیٹا یہ جو میں تو اپنے پاکستان کے نوجوانوں کو بھی, آپ نے دیکھا ہوگا میں پہلے بھی میسیج کرتی رہتی ہوں, وائس میسیج بھی کرتی رہتی ہوں. ایکچولی ہم نا ہمارا یہ کوئی ایک دن میں نہیں ہوا, یہ جو ہمارے نوجوانوں کے ذہن سے کھیلا گیا یہ پری پلان تھا, یہ کوئی 15-20 سال لگے. اب دیکھو بیٹا, جو ایک آپ ایزی وے دے دیتے ہیں, آپ دیکھیں نا ان کو گھر بٹھا کے تو ان کو بس صرف وہ سوشل میڈیا کا ایک ٹارگٹ دے دیا اور کے پی کے سے تنخواہیں دینی شروع کر دی. ایک بچہ گھر بیٹھ کے کہہ رہا جی مجھے تو پیسے مل رہے ہیں. اب بچے ہوتے ہیں بیٹا, یہ کام بڑوں کا ہے کہ ہم نے ہمارا ملک ہے, ہم نے اس کو سنوارنے کے لیے سب نے اپنا اپنا حصہ ڈالنا ہے. اب بچوں کو ایسے کاموں پہ لگا دیا گیا کہ آپ یقین کریں کہ ہماری نوجوان جو نسل تھی ان کو تو تباہی کی طرف, بالکل تباہی میں دھکیل دیا. اور الحمدللہ ہم بلیو کرتے ہیں, ہم مسلمان ہیں کہ پاکستان جو ہے کلمے کے نام سے بنا ہے, اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت کرے گا, ہمارے نوجوانوں کی بھی حفاظت کرے گا. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ 1.5-2 سال جو ہو گئے ہیں, جو محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ لگی ہوئی ہیں, آپ نے دیکھا ہر یونیورسٹی جا رہی ہیں, کالجز جا رہی ہیں. یادہ ابھی بھی پچھلے دنوں میں یہ پیرا کا جو ایک پروگرام ہوا اس میں بھی انہوں نے کہا کہ میں نوجوانوں کو زیادہ مطلب دیکھ رہی ہوں, ان کے ساتھ اٹیچمنٹ کر رہی ہوں, ان کو مطلب اپنی ترقی کی طرف لانے کے لیے, ان کی جابس کے لیے, ان کے مستقبل کے لیے ان کے ساتھ اٹیچمنٹ کر رہی ہیں. اور میری یہ پوری کوشش ہے کہ جب 5 سال میں بعد میں جاؤں تو ہر نوجوان جو ہے وہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو. اور انشاءاللہ تعالی ہم بھی اپنا حصہ ڈال رہے ہیں بیٹا. ہمیں تو پاکستان میں رہنا ہے, ہمارے بچوں نے بھی ادھر ہی رہنا ہے. جن کے بچے کہیں اور پل رہے ہیں اور وہ ادھر بیٹھ کے ایک پلان کے تحت کبھی وہ کشمیر بیچ دیتے ہیں, کبھی وہ انڈیا کے ساتھ مل جاتے ہیں, کبھی وہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں ایٹمی طاقت کی ضرورت نہیں ہے. تو ایسے لوگوں کا کیا پاکستان سے انٹرسٹ ہے بتائیں بیٹا؟ ایسے اس کو کیسے آپ لیڈر مانتے ہیں؟ ایسے لوگوں کو کیسے لیڈر مانتے ہیں؟ مجھے تو اپنی قوم پہ افسوس ہو رہا ہے جو ایسے لوگوں کو لیڈر مانتی ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. ہم سب نواز شریف کے مقروض ہیں بیٹا, ہم قرضدار ہیں میاں محمد نواز شریف کے. جس طرح جب بھی وہ آئے انہوں نے اپنے پاکستان کے لیے, ترقی کے لیے اپنا اہم کردار ادا کیا. چاہے ان کی حکومت جاتی ہے تو جائے, چاہے انہیں جیلوں میں جانا پڑا وہ گئے, چاہے انہیں ملک بدر ہونا پڑا وہ ہوئے, لیکن انہوں نے اپنے ملک کی سلامتی کے لیے آگے بڑھ کر اپنا حصہ ڈالا اور اپنا کردار ادا کیا. یہ ہوتے ہیں لیڈر. آپ نے بھی بات کی کہ ان کے بچے باہر پڑھ رہے ہیں مخالفین کے, تو وہ تو آ رہے ہیں اپنے باپ سے ملنے جو جیل میں. بیٹا ضرور اپنے باپ کو ملنے آنا چاہیے, ان کو کوئی نہیں روکے گا, باپ کو ملنے آئے.
आप देखें एक प्री प्लान के साथ उसको अगर आके वो पाकिस्तान में सियासत करने की सोचे या कहें कि पाकिस्तान हमारे हाथ में पकड़ा दो, तो ये कभी हम होने नहीं देंगे। नहीं, उनको सियासत का हक नहीं है। हक है तो यहाँ रहें, पाकिस्तान में रहें, अपने बाप के पास रहें। यहाँ बेशक एजुकेशन करने गए, बाहर एजुकेशन करके आए, यहाँ आके बैठे अपने बाप के साथ। उनको तो ये नहीं पता, मेरा नहीं ख्याल कि उनके साथ कोई अटैचमेंट है। आप बताएं अटैचमेंट है माँ बाप की? वैसे आप बेटा, हो सकता है वो वीडियो कॉल पे बात करते हैं, ऑडियो कॉल। क्या बात है बेटा, क्या बात है। बाप और बेटे की अटैचमेंट वीडियो तक ही रह जाएगी। साथ साथ जो है मेरा ख्याल है कि उनके बेटों को नहीं, बेटी को भी साथ आना चाहिए। हाँ, ये भी बात है ना। बेटी कागजों में नहीं है ना? नहीं, देखें है तो उसी की बेटी ना, ये तो आज बिल्कुल क्लियर, इसमें तो कोई अब ढकी छुपी बात नहीं है। मरियम नवाज शरीफ साहिबा आई हुई हैं, आपने देखा क्या वो था प्लेट में रह के उनको ये सीएमशिप मिल गई है? बताएं आप मुझे। वो इतनी मेहनत करके आई है और अपनों से परायों से बहुत उनको भी मसाइल आए हैं। यहाँ घर से मैं निकलूंगी, मैं किसी की बुराई नहीं कर रही, मैं आपको एक सच बात बता रही हूँ। जब हम कोई काम करने लगते हैं, मेरी बेटी भी कोई करेगी, मैं कहूँ पहले तो मैं सोचूंगी क्या इसने करना है, ये क्यों ऐसे लगी, नहीं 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 बेटा रहने दो। अब इस तरह के मसाइल आते हैं। उसने पूरी जंग लड़ी है। उसके अलावा जब बेचारी अभी आई भी नहीं थी सियासत में, आई भी नहीं थी, वो सिर्फ नवाज शरीफ की बेटी थी, इसलिए उसको जेल जाना पड़ा, इसलिए उसको जेल काटनी पड़ी, उसको अपनी वालदा बीमार को लंदन में छोड़ना पड़ा। उसने आके अपने आप को देख लो, अपने बाप के साथ उसने हाजिर किया अपने मुल्क के लिए। और जिस बहादुरी से उसने लड़ा, ये जो पिछले 5-6 साल थे, जिस तरह मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने, शहबाज शरीफ साहब को थोड़ी मुसीबतें आई हैं, शहबाज शरीफ साहब को, हमजा साहब को थोड़ी मुसीबतें आई हैं, मियाँ साहब तो बड़े मियाँ साहब तो आपको पता ही है। वो तो मैं तो पहले ही ये लफ्ज उनके लिए कह के आपके सामने हटी, हर जगह मैं कहती हूँ कि हम मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के मकरूज हैं, कर्जदार हैं हम। और जिस तरह उन्होंने 5-6 साल ये बहादुरी से लड़े मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने, इसकी दुनिया में कहीं मिसाल नहीं मिलेगी। ये हिस्ट्री में लिखा जाएगा और ये वो पाकिस्तान की खवातीन की, हमारे नौजवानों की, हमारी आने वाली नस्लों की रोल मॉडल है। बीबी वडेरी साहिबा, आपने सिंध की सियासत भी देखी, पंजाब की सियासत भी देखी, क्या फर्क है दोनों जगहों की, दोनों सूबों की सियासत में? बहुत फर्क है बेटा, क्या बहुत फर्क है। यहाँ काम होते हैं, आप देखें, यहाँ पेपरों में, पेपर वर्क में काम नहीं है, यहाँ फिजिकल काम है। फिर भी यहाँ बहुत मुश्किलात हैं हमारे लिए, मतलब कायदीन को, सियासतदान कोई भी हो जाए। तो वहाँ तो जिए भुट्टो है बस। और नस्ल दर नस्ल जो है, आप उनके का पेपरों में आप उनके बस जैसे कहते हैं ना, उन्होंने आपको खरीदा हुआ है, ऐसे है। और आप देखें बिजली के बिल वहाँ तो देने का कॉन्सेप्ट ही नहीं है बेटा। ट्यूबवेल्स हैं, डायरेक्ट कुंडियाँ लगी हुई हैं, और सारे बिजली के जो बिल हैं वो तो पंजाब देता है, वहाँ तो कोई बिल नहीं है। और वहाँ किसी की जरूरत नहीं है जिस तरह यहाँ करते हैं कि भी ये हुकूमत पे जैसे बात करते हैं या हुकूमत के खिलाफ बात करते हैं, या उधर नहीं कर सकते ना, बिल्कुल आप जरूरत नहीं है उनकी। फिर लाहौर में रहने वालों को जो है वो अपने आप को खुशकिस्मत समझना चाहिए। मैं कहती हूँ सिर्फ खुशकिस्मत नहीं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह करनी चाहिए। और मैं कहती हूँ आप जा बेटा, आप तो क्योंकि मतलब एक चैनल है, आप कभी जाके देखे तो सही, आप वहाँ जाके कोई 10 दिन आप। मैंने एक बार देखा था, लेकिन वो एक ही सड़क मुझे बनी नजर आई, वो जो शेराए फैसल है, वो कोई मेन, बाकी तो बड़ी टूट फूट थी। ना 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 सड़कें, वहाँ जो स्कूल है वहाँ उन्होंने वडेरों ने अपनी भैंसें बांधी हुई है। कौन सा वो कोशिश उनकी 100% कोशिश होती है कि कोई स्कूल स्काल ना हो, कोई बच्चों को एजुकेशन नहीं मिलनी चाहिए। बच्चे उनके जो ज़र खरीद है, जैसे हम कहते हैं कि सालों के साल बाप थे, फिर उसके आगे नस्ल आ गई, फिर उसके आगे नस्ल आ गई, वो अपने उनके जो कामदार होते हैं, मुंशी होते हैं, उन्होंने पेपरों में उनकी इतने साल आगे की एडवांस तनख्वाहें लिखी होती हैं, बस उसमें चली जाते हैं, जी साईं जी साईं जी साईं,
आजर साहब। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आप माशाल्लाह सियासत में हैं, इमरान साहब भाई जो हैं वो भी सियासत में हैं, कभी डांटती हैं आप इनको किसी बात? बहुत। किस बात? हाँ, आजकल तो मियाँ आजकल किस बात पे डांट? आजकल मियाँ साहब बेचारों का आजकल तो बहुत डांट पड़ती है। अच्छा। हल्के में नहीं गए, फलां का काम नहीं हुआ, फलां सड़क गलत बन रही है, फलां बंदे ने तंग किया है, फलां हमारा बंदा जो है उसको तकलीफ हुई है, आपने क्यों नहीं उसकी बात सुनी, फलां फौत हो गया है, उधर आप अभी तक नहीं गए, फलां की शादी में गए थे, फलां की नहीं गए। आजकल तो बहुत डांट पड़ती है साहब, बहुत डांट पड़ती है। बहुत। जो फारिग वक्त मिलता है आपको सियासत में, वैसे तो फारिग वक्त नहीं मिलता, मैंने जिस सियासतदान से भी पूछा उसने कहा जी मेरे पास नहीं होता वक्त, लेकिन जब होता है तो तब आप क्या करते हैं? आपने मेरा नाम भी सुना है बेटा, मैं ना बहुत सोशल काम करती हूँ। सियासत में आने का मेन मकसद ही ये हो गया कि सोशल बहुत लोगों का काम करती थी, तो फिर ये था कि मैं ये मजबूरी बन गई कि पावर भी होनी चाहिए पास, ताकि लोगों के काम और आसानी से और ज़्यादा किए जाएं। तो फारग वक्त वो सच्ची बात कहने की, अब देखें मैं तो 5-6 साल जो पिछले हैं हर जगह बीवी साहिबा के साथ रही हूँ, क्योंकि मेरे बॉस हैं, मैं आपको हर जगह कहती हूँ, हर चैनल को कहती हूँ। तो जहाँ भी मोहतरमा CM साहिबा पाकिस्तान के किसी कोने में गई हैं, पाकिस्तान से बाहर गई हैं, मैं उनके साथ होती थी। और वहाँ से लोग जानते हैं, पता नहीं कहाँ कहाँ से नंबर लेके फ़ोन करी जाते हैं, ये हो गया वो हो गया, कश्मीर से, गिलगित बल्तिस्तान से, लंदन से, दुबई से, तो लाहौर तो खैर आप पूछे ही ना। तो कोशिश करते हैं बेटा लोगों के काम करने की, बहुत दिल है कि किसी जो आए मेरे दरवाजे पे खाली ना जाए, मेरे दिल से ये कोशिश भी और दुआ भी है। आपकी कोई सहेलियां जिनसे आप मुलाकात करती हों या रिलेटिव रिश्तेदार मिलने आ जाते हैं? जी बिल्कुल, मैं रिश्तेदार मिलने भी आते हैं और मैं खुद भी जाती हूँ। मेरा भाई गांव हरुणाबाद है, मैंने आपको पहले जैसे बताया, और मैं मिलने भी जाती हूँ, अपने गांव भी जाती हूँ। अब मेरे गांव के लोगों के भी मुझे फ़ोन आ रहे हैं, आते हैं कि साढ़े पिंड की धीयां, साडा है हो गया, साडा वो हो गया। बल्कि स्पेशली आपको एक मज़ेदार बात सुनाऊँ, ये जो मरियम साहबा ने मॉडर्न विलेज शुरू किए हैं, तो मैंने मियाँ इमरान साहब ने मुझसे पूछा, तो मैंने कहा मेरे पिंड का ना लो, कहना अम्मी वहाँ तो कोई रह नहीं रहे, तो मेरा दूसरा मेरे नानकों का पिंड था, तो कहने लगे वो दे दो। मैं कहा नहीं पैदा तो मैं वहीं हुई हूँ ना, बेशक मेरी फैमिली अब नहीं वहाँ रह रही, तो शहरों में चले गए, वालिद साहब फौत हो गए, तो वो पहले वाली गांव नहीं रहा हमारा। तो मैंने कहा लेकिन है तो मेरा गांव ना, पैदा तो मैं वहाँ हूँ, तो वो मेरा हर सूरत मॉडर्न विलेज का नाम है। लाहौर में आई आपको और आपने यहाँ पे जिंदगी अपनी गुजार ली, क्या सबसे अच्छी बात जो आपको इस शहर की लगी, यहाँ के लोगों को? जिस तरह कहते हैं ना, जिन्हें लाहौर नहीं देखे उन्हें जमिया नहीं। ठीक कहते हैं, ठीक कहते हैं। और मेरा ख्याल है कि अगर आप अच्छे हैं, दिल से प्यार रखते हैं सबका, तो कोई बीच में कोई 2-4 ऐसे भी आ जाते हैं जो आपके मतलब मेंटली आपके मेयार के मुताबिक ना हो, लेकिन अगर आप किसी के साथ अच्छाई करते हैं, दूसरों पे इतनी तवकात भी नहीं रखनी चाहिए बेटा। आप अपना किबला जैसे कहते हैं ना सीधा रखो, बाकी अल्लाह जाने ते अल्लाह दा कम जाने, तो आपके रास्ते वैसे ही। मुझे लगता है आपको ना पंजाबी और ये बड़ी अच्छी जुबान आती है बोलने। हाँ जी। मैं चाहता हूँ आप पंजाबी में कोई अच्छा सा कोई शेर या कोई इस तरह का हमें सुनाएं जरा। जी, तो मैं अपने कायद के लिए सुनाती हूँ। बिल्कुल जी, मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के लिए सुनाती हूँ। मियाँ साहब जो है ना, उन्होंने जो पाकिस्तान के क्या, मैं तो कहती हूँ कि पूरे इस्लामी ममालिक के जो ना बहादुर लीडर है, शेर दलेर लीडर है, पाकिस्तान के लिए तो बहुत मुखलिस है। और मियाँ साहब के साथ जो हम कौम ने भी जो आजकल कर रहे हैं या जो हुआ उनके साथ, तो उसके लिए मैं आपको कहना चाहूँगी, कुछ उंज भी रावां औखियां सन, कुछ उंज भी रावां औखियां सन, कुछ गल विच गम दा तौक भी सी, कुछ उंज भी रावां औखियां सन, कुछ गल विच गम दा तौक भी सी, कुछ शहर दे लोग भी जालिम सन, कुछ सानू मरन दा शौक भी सी। वाह वाह वाह, ये मियाँ साहब के लिए आपने जी, मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के लिए।
नाज़रीन, हम बीबी वडेरी और मियाँ इमरान जवेद साहब के साथ उनके हल्के के ऑफिस में आए हैं और यहाँ पर कारकुनान की और मुतलका जो मुख्तलिफ महकमे हैं उनके अफसरान भी मौजूद हैं। बीबी वडेरी साहिबा, बताइएगा कि माशाल्लाह बड़ा आपने लोगों को जमा किया हुआ है, रश लगाया हुआ है, ये क्या खुली कचहरी है, हर वीक होती है, क्या इसका है? जी वालेकुम सलाम बेटा, ये खुली कचहरी हाँ हर जुमेरात को लगाते हैं। तो कोशिश करते हैं सारे यहाँ पे इकट्ठे हों, अदारे भी बुलाए जाते हैं। तो चेयरमैन साहब भी सारे यहाँ बैठे हैं और हमारे सीनियर जो हैं हल्के के मेम्बरान वो भी बैठे हैं, ख़वातीन भी बैठी हैं आपके सामने और हमारे अदारे भी बैठे हैं। तो कोशिश करते हैं कि जो भी हमारे मसाइल होते हैं यहाँ बैठ जाते हैं, तो फौरन हल किए जाएँ। अच्छा, आम आदमी जब सरकारी दफातर में जाता है तो उसकी दाद रसी क्यों नहीं खुद ही हो जाती, उसको MPA का या MNA का दरवाज़ा क्यों खटखटाना पड़ता है? मेरा नहीं ख्याल ऐसा होता हो। अगर वो जाके एक सिर्फ हमें आदत हो गई है बेटा हमारे अदारों को बुरा कहने की। सम टाइम ऐसे होता है कि हम अगर कोई लीगल काम ना हो तो हम कहते जी करो, तो नहीं हो सकता। तो अदारे आपको पता उन्होंने अपने ऊपर तो नहीं लेनी बात ना, उन्होंने कहना ये नहीं हो सकेगा, ये अगर या बिल ज्यादा तो ये ऐसे ही रहेगा। या कोई जैसे वासा का आजकल बारिशें हैं तो कहते हैं कि ये हमारे चल रहे हैं, काम चल रहा है, तो वहां से कहीं मशीनरी दूसरी जगह लगी है तो वहां से फिर इधर आएगी। तो अगर इस तरह के मसाइल हों तो फिर हमें भी कुछ सब्र से काम लेना चाहिए। वैसे तो अदारों को मैं तो वैसे हमेशा ही कहती हूँ, मुझे तो स्पेशली ये जो लोग बैठे हैं आप सुन लेना इनसे, बल्कि मुझे कहते कि अम्मा जी आज तुसी फोन करो जी, तुसी फोन करो। मैं तो लोगों को आदत है कि चलो फोन करा दीजिए। नहीं, ये भी नहीं है, लोगों को आदत भी नहीं है, बेचारे मजबूरी में होते हैं। अच्छा। लोग तो आते हैं और लोगों का राइट भी है बेटा कहना, उन्होंने हमारा हक, हमारे ऊपर कर्ज है हमारे लोगों का कि हम इनका काम करें, इनके वोटों से आए हैं, तो इनके काम हम नहीं करेंगे तो कौन करेगा। हफ्ते में कितने दिन आप खुली कचहरी लगाती हैं और आम जो लोग हैं उनके ज्यादातर मसाइल क्या हैं? मैं तो खुली कचहरी तो हफ्ते में एक दिन ही लगती है, लेकिन मैं रोज बैठती हूँ। आप रोज बैठती हैं? असेंबली ना हो, कहीं कोई लाहौर से बाहर ना हो, तो रोज जोहर के बाद से लेके रात को 8 बजे तक बैठती हूँ। और हर रोज ही हमारे हल्के के लोग आते हैं तो उनके मसाइल सुनते भी हैं, वैसे भी गपशप लगाते हैं, कोई किसी की शादी खुशी गमी में भी जाते हैं। और मसाइल जो है मियाँ इमरान साहब का हल्का है, इधर राणा साहब, राणा मुबशर इकबाल साहब हैं ऊपर, तो अता साहब हैं हल्के में, फिर गज्जू मता में आपको पता शहबाज शरीफ साहब हैं हमारे ऊपर, मियाँ इमरान साहब के ऊपर। तो ये अब कच्ची आबादियाँ हैं, काम ही काम थे, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे काम हो गए हैं, बहुत ज्यादा सड़कें बनी हैं, सीवरेज डला है, पीने का साफ पानी डाला है, बहुत काम हो रहे हैं, हो भी गए हैं, हो रहे हैं। और इंशाल्लाह ताला आप पूछ रहे हैं, जब मैंने कोशिश की थी कि जब बेटे का इलेक्शन था तो मेरी ख्वाहिश थी कि हर घर का दरवाजा खड़काया जाए। मैं खुद कोशिश मैं करी थी, मैंने खटखटाना है और मैंने वादा किया था सबसे कि इंशाल्लाह ताला अगर अल्लाह ने मौका दिया तो आपका हर काम करूंगी, आपसे वादा करके जा रही हूँ। और अभी भी उनके पास जाती भी हूँ और कोई काम ना हुआ हो तो करते भी हैं और करना भी है। ये वही खुली कचहरी है जिसमें इमरान भाई जब ना जाएं तो फिर आप डांट देती हैं उनको कि क्यों नहीं गए? हाँ, नहीं वो अगर यहाँ मैं भी बैठी हूँ तो फिर भी मुझे इमरान की जरूरत नहीं है। अगर राणा साहब के साथ होते हैं, राणा मुबशर इकबाल साहब होते हैं, या उधर अता साहब की वालदा बाजी बैठती हैं, साजिदा तारड़ साहिबा बैठती हैं, वो भी हफ्ते में 2 दिन शायद बैठती हैं या 1 दिन बैठती हैं। 1 दिन बैठती, 2 दिन बैठती, मंगल और जुमेरात को। तो माएँ आपको पता लगी हुई हैं अपने बेटों के, अपनी कौम के, अपनी अवाम के साथ किए गए वादे पूरे करने के लिए, तो कोशिश कर रहे हैं बेटा। देख लें इमरान भाई तो अभी भी लोगों के फोन सुन के उनके मसाइल हल करवा रहे हैं, करते हैं, माशाल्लाह हक है, करना है। इमरान भाई खुली कचहरी है, माशाल्लाह आप बैठे हैं, आपके हल्के के लोग भी बैठे हैं, ज्यादातर जो लोग मसाइल लेके आते हैं आपके पास वो कौन से मसाइल होते हैं? कोई लेस्को के, पुलिस के, या मिक्स होते हैं? देखिए, इंसान यहाँ पे हम जिंदगी गुजार रहे हैं, हमें मुख्तलिफ इश्यूज पे डे टू डे वर्कआउट, किसी न किसी कोई इश्यूज आ जाते हैं तो उस पर हम वर्कआउट करते हैं। इसमें लेस्कोस के भी होते हैं, इसमें MCL के भी होते हैं। और जिस तरह से आजकल आपको जैसे हमने पहले बात की कि आजकल ये मानसून का स्पेल चल रहा है और एक लाहौर में लाहौर की पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा एक डेवलपमेंट प्लान चल रहा है,
تو اس میں آج گلیاں بن رہی ہیں, صاف پینے کا پانی پہنچ گیا. اس پہ آلریڈی جو ہے نا ہماری ہر حلقے میں لوگوں سے ڈے ٹو ڈے بڑی دن رات میں تو سمجھتا ہوں کہ بڑی گپ شپ رہتی ہے, اور جو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں وہ ڈسکس کی جاتی ہیں. لیکن الحمدللہ جیسے یہ مونسون ابھی آیا ہے تو مجھے جو آج سے 2 سال پہلے میں حالات دیکھتا تھا ویسا کہ وہ آج نہیں ہے. آج الحمدللہ بڑے اچھے ہیں, اور ہمارے اس حلقے کے اندر اگر آج سے 1.5 سال پہلے 20 ٹرانسفارمر یا کمپلینس آتی تھیں ان دنوں کے اندر وابطہ کی, تو اس دفعہ بڑی کم آئی ہیں. تو یہ وہ بہتری ہے. الحمدللہ ہم سارے ٹیم ورک ہیں, مل کے کام کرتے ہیں. میں چاہوں گا آپ ذرا اپنے ٹیم کا تعارف بھی کروائیں, اور اگر حلقے کے کوئی عام لوگ آئے ہیں تو ان سے بھی ہم ذرا بات کرنا چاہیں گے. ہم سارے حلقے کے یہ جتنے بھی لوگ ہیں یہ سارے ایم پی ہیں, سارے ایم این اے, سارے عام, مجھ سمیت سارے عام لوگ ہیں. نواز شریف کے اور جس سے بھی یہاں پہ کوئی ایسے روک ٹوک نہیں ہے. یہ ہر کسی دفتر میں جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم آئے ہیں ہمارے. جی مائک میرا خیال ہے ان کو دیتے ہیں. یہ میرا نام ہے جی وحید اسلم, میں چیئرمین UC 241 سے ہوں. ہم جی خوش قسمت ہے کہ میاں عمران جیسے ایم پی ہمیں ملے ہیں. جس دن سے یہ ایم پی ہے ماشاءاللہ سارا حلقہ خود ہی ایم پی ہے سمجھیں. اگر دن رات ماجی وڈیری صاحب ہیں, اگر ہماری میاں صاحب کی کسی دفعہ کوئی بات نہیں سنتے ہیں تو ہم میاں ماجی وڈیری صاحبہ سے ریکویسٹ کرتے ہیں. پھر رانا مبشر صاحب ہیں, وہ تو سدا بار ہمارے ایم این اے ہیں, ہمارے بزرگوں کی طرح ہیں, والد کی طرح ہیں جی. ہمیں آج تک انہوں نے کسی بھی کام میں مجبور نہیں کیا. 24 گھنٹے ان کی سروس ہے جی. ہم مشکور ہیں اپنے ایم پی ایم این اے کی. ایشو ہمارے جو آج کل بارشوں میں چل رہے ہیں زیادہ وہ ایم سی ایل کے ہی ہیں, ٹھیک ہے جی. گوبر کے مسائل ہیں وہ جی ہمارے ساتھ ہیلپ کر رہے ہیں جی. ایم سی ایل والے بھی میاں صاحب بھی بہت تعاون کر رہے ہیں, ہم ان کے مشکور ہیں. زبردست جی. یہ ایک بار ایج سے ہمارے چیئرمین بیٹھے ہیں, اپنا تعارف بھی کروائیں اور تھوڑا بتائیں کہ مسئلے حل ہو رہے ہیں کہ چائے چو پی کے چلے جاندے ہو. میں اس ذات کا کروڑ بار شکر ادا کرتا ہوں جس نے ہمیں انسان بنایا, اور الحمدللہ ہمیں رانا مبشر اقبال صاحب اور میاں عمران جاوید صاحب اور ماں جی وڈیری صاحبہ یقین کر کے جانے میرے علاقے میں کوئی مسائل نہیں ہے, مسئلے ہی حل ہو گئے ہیں. بالکل. جی عمران بھائی, بہت سارے جو مسائل تھے وہ ہم نے اپنے جنگی بنیادوں پر حل کروایا ہے. یہاں پہ حاکم ٹاؤن اور شریف پارک اور اس طرح سے بہت ساری بیٹھا ابھی کچی آبادیوں پہ, اور یہ ان کا اگر ڈاکٹر صاحب 25 سال ادھر بٹی صاحب کھڑے ہیں, بٹی صاحب 25 30 سال یہ میاں صاحب یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. 30 سال سے یہ لوگ جو ہیں نہ ان کی گلیوں میں سیوریج تھا, نہ پینے کا صاف پانی تھا, نہ سڑک. تو آج الحمدللہ ہم ایک نکر سے ایک کارنر سے شروع ہیں, اور الحمدللہ آئی تھنک سو 70% جو ہے وہ علاقہ جو ہے وہ سارا وہ بن چکا ہے. اس میں سیوریج ڈل گیا ہے, مین بڑی لائنیں ڈل رہی ہیں. اب ان کی پی سی سی پہ واٹر سپلائی بھی میرا خیال بٹی صاحب ڈل گئی ہے ساری, ڈل گئی, اور اب ان کے پی سی سی ہو رہا ہے. لیکن یہ 100% ہم اس حلقے کے اندر کام کریں گے. ایسے ہی اوقاف کالونی تھی یہاں پہ, ایسے بھٹا چوک ہمارے یہاں پہ, بھٹا نمبر 1 2 مدعی علاقوں کے نام ہیں. یہ بڑے ہی پسپا علاقے تھے, اور یہاں پہ ایک پیچھے سے کہہ رہا ڈسٹریبیوٹری آتی ہے, اس کا پانی جو ہے وہ وبال جان بن گیا تھا اس علاقے کے. تو ہم اپنی ایم این اے رانا مبشر اقبال صاحب اور اسپیشلی ضلع پنجاب محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ کے شکر گزار ہیں کہ جنہوں نے اربوں کے اندر فنڈ دیا اور ایک اتنا بڑا جو ہے وہ ٹرنک وسا کا منصوبہ دیا ہے جو کہ اپنی آخری مراحل میں ہے. اس پہ اتنی سپیڈ سے آپ کے حلقے میں ابھی تک کتنا فنڈ ملا ہے پنجاب حکومت کی طرف سے؟ دیکھیں ہمیں فنڈ کا آپ مجھ سے پوچھیں گے کہ 100 ملا ہے 200 ملا ہے, ایسے نہیں ہے. ہمیں ان لمیٹڈ فنڈ ہے. ہماری وزیر نے کہا ہے کہ آپ کی کوئی گلی کچی نہیں رہے گی تو انشاءاللہ تعالیٰ نہیں رہے گی. اس میں 100 روپے لگے, اس پہ 110 روپے لگے, اس میں 1 ارب لگے, 10 ارب لگے, وہ اس میں کوئی لمٹس نہیں ہے. ہم نے ہر گھر کے باہر صاف پینے کا پانی پہنچانا ہے, ہر گھر کے باہر سیوریج کا سسٹم ہونا چاہیے, ہر اس علاقے کے اندر رہنے والے کی گلی پکی ہو. یہ کب تک کمپلیٹ ہو جائے گا سیوریج؟ جو سال میں آلموسٹ مکمل ہو جائے. دیکھ لیں پھر اگلے سال آپ کیمرے میں کہہ رہے ہیں, میں آگے چکر لگا لوں گا ساری گلی. لاسٹ ٹائم آئے تھے تو اس سے آپ دیکھیں گے آپ کے میرا خیال ہے آج اس سے لے کر آپ تک میرے حلقے کے اندر 70% ورک آؤٹ ہو چکا ہے. اپنا نام بتائیں بھائی. جی میرا نام میاں جمیل یوسف ہے, میرے UC 240 کا میں رہائشی ہوں. ہمارا حلقہ PP 163 ہے. میاں عمران جاوید صاحب ہمارے ایم پی صاحب. کتنا کام ہوا ہے؟
तो अल्हम्दुलिल्लाह जी, मियां इमरान जवेद साहब और राना मुबशर इकबाल माजी वडेरी साहब की ज़ेरे क़यादत हमारी यूसी का तकरीबन 80% काम मुकम्मल हो गया है। हम शुक्रगुजार हैं मोहतरम जनाब बीबी वडेरी साहबा का और मियां इमरान जवेद साहब के, और स्पेशली हमारे सीएम पंजाब मोहतरम मरीम नवाज शरीफ साहबा के, कि जिन्होंने इतना बड़ा पैकेज दिया हमारे बागड़ियाँ के लिए। क्योंकि बागड़ियाँ जो इलाका है मुख्तलिफ वादियों पर मुहल्ला, जिसमें शरीफ पार्क नंबर 1 भी आता है, शरीफ पार्क नंबर 2 भी आता है, हाकम टाउन का बड़ा एरिया है, जिसमें वो शराजी टाउन का इलाका है। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। ये तो कह रहे हैं जी जो लोग के 80% काम हो गया है। तो पुत्र, अब मैंने तो अभी आप उसको कहना था कि बताओ कितने साल से काम नहीं होता। 20 साल से ये लोग कह रहे हैं, 20-25 साल से अच्छा काम नहीं हुए थे, और जो काम 1.5 साल। शबाशी साहब यहाँ पे इस यूनियन काउंसिल में कितनी दफा आए हैं? 3 दफा आए थे। यहाँ से जो कब्जा ग्रुप थे उनसे कब्जे छुड़ाए, स्कूल बनाए, और जहाँ पे कब्रिस्तानों से कब्जे खत्म किए, और उन्होंने उन्हीं के दौर में पहले ही हुआ था। तो फिर अल्हम्दुलिल्लाह तावला तालर साहब और मियां इमरान जावेद साहब और हमारी वडेरी साहबा, इनकी मोहब्बत, इनकी शफकत उस हल्के के साथ प्यार इस कदर है कि ये हमें पूछते हैं कि आप जो काम आप समझते होने वाला हमें बताएं। हमने अपनी गली मोहल्लों की जो सड़कें हैं, वाटर सप्लाई की लाइनें हैं, सीवरेज की जो लाइनें हैं, पार्कों के हवाले से जो बेंचेज हैं, हर चीज़ डिटेल प्रोवाइड की है। और अल्हम्दुलिल्लाह आप मौके पर जाकर चेक कर सकते हैं। हर फील्ड में अपनी अपनी जगह पर अपना अपना अदारा जो अपना किरदार अदा कर रहा है और काम कर रहा है। कोई MPA मैंने रात के टाइम कम से कम ये है कि वो फोन नहीं उठाते, लेकिन हमें बड़ी खुशी है कि हमारे जो MPA MNA हैं वो इस तरह है जैसे हमारे बड़े हैं। बिल्कुल ठीक है। और इन्होंने हमेशा हमें रिस्पांस दिया है, हमारे सारे काम इन्होंने किए हैं और अभी भी कर रहे हैं। और माशाल्लाह जो हमारा 20-25 साल से वहाँ पे इश्यू चल रहा था सीवरेज का, वो भी इन्होंने हल करवाया। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। मैं इनसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ। अच्छा, मजीद रिक्वेस्ट भी ले लें। जल्दी से जल्दी इमरान भाई, मजीद रिक्वेस्ट आ गई है। बहुत शुक्रिया। सारी जिंदगी नहीं मुकती। अच्छा जी इमरान भाई, टाइम हमारे पास अब मुख्तसर है, तो काफी लोगों से हमारी गुफ्तगू हुई है। लोग माशाल्लाह मुतमिन हैं। आम लोग जब ये प्रोग्राम देखते हैं तो वो कहते हैं जी कि ये प्री प्लान बंदे बिठाए हुए हैं। तो मैं यहाँ पे ये जरूर कहूँगा कि 1 साल बाद नाज़रीन हम दोबारा इनके हल्के में आएंगे और जो अवाम के मसाइल हैं उन्हें जाके गलियों में जाके देखेंगे कि कितने आपने हल किए हैं। आज भी देख सकते हैं, आज भी हम देखेंगे। मुझे आप ये बताएं कि अवाम के मसाइल 1 साल में, ये जो कच्ची गलियां, सीवरेज के, ये आप कम से कम अपने हल्के के लोगों ने तो बड़ी तारीफ की है, लेकिन इसको आप हल कर लेंगे? अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैंने आपको बताया है कि आप वज़ीर पंजाब जो हैं 1947 से जब से पाकिस्तान आजाद हुआ है, द फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान इतना बड़ा डेवलपमेंट प्लान किसी एक एरिया को दिया गया। तो ये लाहौर की एक खुशकिस्मती है और इन लाहौर के रहने वालों के लिए बेसिकली इनका हक भी बनता था। आप एक देखें, कैपिटल है पंजाब का और यहाँ पे सारा बिजनेस कम्युनिटी है और यहाँ पे लोग रहते हैं, बाहर के शहरों से लोग आके बाद हैं। वो जो बेसिक ज़रूरत है, उनकी बेसिक नेसेसिटी है, जो साफ पीने का पानी है, सीवरेज, गली, स्ट्रीट लाइट्स, हॉस्पिटल और मेडिसिन्स की और स्कूल कॉलेज की, ये उनकी बेसिक ज़रूरियात हैं। तो इनको कैटर किया गया जब सीएम पंजाब साहिबा का जो विजन, इतना बड़ा विजन था और उन्होंने सिर्फ लाहौर को नहीं देखा, पूरे पंजाब को देखा। पर स्पेशली जो पैकेज, मैं फिर से कहता हूं कि जो लाहौर को दिया, ये हम उनके शुक्रगुजार हैं। और ये तारीख के अंदर, ये आने वाली तारीख में भी हमेशा ये बात लिखी रहेगी कि लाहौर को एक वज़ीर आला ने इतनी बहादुरी से और इतना बड़ा फंड दिया। बीबी वडेरी साहिबा, पैकेज तो मिल गया, अब आप मुझे ये बताएं कि जो 1 साल में मजीद काम होंगे वो सारा अपने उस पे मॉनिटरिंग करने के लिए आप पूरी तरह तैयार हैं? बिल्कुल जी, पूरी तरह तैयार है। आपके सामने, आप बेटा जब भी आओगे ना, हाँ यहाँ नहीं, मैं ये सारे कोई हमने, ये हमारे हल्के के लोग हैं तो यहाँ हल्के के लोगों ने आना था ना, और ये सारे लोगों की तरफ से और मैं अपनी तरफ से अपनी सीएम साहिबा के लिए ऑन रिकॉर्ड कह रही हूँ, सीएम पंजाब जिंदाबाद, सीएम साहिब, इमरान जवेद, हाँ पाकिस्तान मुस्लिम लीग आप सब की तरफ से, मेरे सारे ये जो मेरे भाई, ये हमारा जो एक खानदान है,
हम सब की तरफ से हम आपके सामने ये बात कह रहे हैं। मैं अपनी कायद के लिए, मैं अपने बॉस के लिए एक शेर कहना चाहती हूँ, मरियम नवाज शरीफ साहिबा के लिए। अखियां दी रखवाली रख, ऐनक पवे काली रख, अखियां दी रखवाली रख, ऐनक पवे काली रख, इको यार नाल यारी रख, दुश्मन पवे चाली रख। तो मरियम साहिबा जिंदाबाद, सीएम पंजाब जिंदाबाद। ये मरियम साहिबा के लिए आपने शेर डेडिकेट किया। हाँ जी। नाज़रीन, इसी शेर पे आज हम मेहमान खास प्रोग्राम का इख्तिताम करेंगे। आज के प्रोग्राम में हमने MPA मियां इमरान जावेद और बीबी वडेरी साहिबा से तफसीली गुफ्तगू की, इनके घर भी गए, हल्के का विजिट भी किया और उसके बाद इनका जो ऑफिस है वहां पर आकर कारकुनान से बात भी की। वकास गौरी को आइंदा प्रोग्राम के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।